हाँ जी, उम्मीद करता हूँ कि सब खैर आफियत से होंगे, जहाँ पे भी होंगे खुश होंगे। पिछले दिनों सवात के अंदर एक वाक़या पेश आता है जी कि बहुत सारे लोग मिलके जो हैं एक शख्स को नामूस रिसालत के इल्ज़ाम के अंदर उसके ऊपर जो है जी उसको आग लगा देते हैं, ज़िंदा जला दिया जाता है। और इस सारे वाक़े के अंदर हम देखते हैं कि पहले जी पुलिस वाले उसे लेके जाते हैं, ठीक है, पुलिस वाले लेके जाते हैं, एफआईआर भी नहीं उसके ख़िलाफ़ करती। उतनी ही देर के अंदर एक जत्था आता है, जत्था पूरे वो वहाँ पे पुलिस मोबाइल को आग लगाता है। पुलिस मोबाइल को आग लगाने के बाद जी वहाँ से उस बंदे को निकालते हैं जेल से। इतनी देर में पुलिस वाले भी भाग जाते हैं और फिर हम देखते हैं जी कि वो सारे उसे मारते पीटते हैं और उसके बाद जो है उसको ज़िंदा जला दिया जाता है। और वहाँ पे मौजूद जो लोकल न्यूज़ थे, वहाँ पे उसके जो नुमाइंदा था, वो बंदा ये सब लाइव कवरेज कर रहा होता है, साथ में ये भी कह रहा होता है कि जो ये करेगा तो उसका हशर यही होगा। बड़े ही अफसोस की बात है, मसला ये हो गया हुआ है कि हमारे मुल्क के अंदर ना एक ये लॉ मौजूद है, ठीक है। लॉ मौजूद है तो मतलब इसके ऊपर एक एफआईआर भी कट हो सकती है, उसके बाद इसके ऊपर एक केस भी चल सकता है और उसके ऊपर जो बाकायदा से शवाहिद वगैरह इकट्ठे होके मतलब वहाँ पे उस केस के ऊपर एक फ़ैसला आ सकता है। लेकिन नहीं, एक इस केस को, इस चीज़ को, नामूस रिसालत को आप जी एक बुनियाद बना के किसी के ऊपर भी इल्ज़ाम लगा सकते हैं और इल्ज़ाम लगाने के बाद जो है उसको उसका जो भी हशर नशर आप करना चाहें कर सकते हैं, स्टेट कोई एक्शन नहीं लेगी। अगले ही दिन हम देखते हैं कि वो जिस शख्स को आग लगाई गई थी वो सवात के अंदर छुट्टियां गुजारने आया था। उसकी वालदा साहिबा जो हैं जी वो आके बयान देती हैं और वो बाकायदा से यही एक नज़र आ रहा था कि एक घबराहट के अंदर, एक डर के अंदर अपने बाकी बच्चों को बचाने के लिए वो बाकायदा से बताती हैं जी कि भाई हम मुसलमान हैं, ठीक है। और उसके बाद वो साथ में इस बात के ऊपर बहुत ज़ोर डालती हैं कि हम अहले सुन्नत जमात से हैं, मतलब कि एक ख़ास तबका जो हमारे मुसलमान, एक ख़ास फ़िरका जिसका एक दबदबा है हमारे उस रीजन के अंदर, उसको एक वो मेंशन करती हैं ताकि जी कि कोई अगर वो अहले तशय्युअ कह देती हैं, कोई और फ़िरका कह देती तो उसके ऊपर कोई उनको फिर भी ये ख़तरा रहना था। ये अनफॉर्चुनेटली ये एक बहुत ही, हम फ़िरका वारियत के अंदर इन सारे मसले मसाइल के अंदर इतने ज़्यादा फंसे हुए हैं ना कि हमने ये बात चीज़ें जो है ना वो एक रूटीन बना ली हुई हैं। हमने लाहौर के अंदर इचरा बाज़ार का वाक़या देखा कि जी कि एक खातून ने जिसने हलवा लिखा होता है जिसके कुर्ते के ऊपर, और वो थोड़ा सा ख़ताती के स्टाइल के अंदर लिखा होता है, उसके ऊपर जी एक मॉब जो है उसने एक एक्शन ले लिया था वहाँ पे, ठीक है। और फिर उसके बाद हम सियालकोट के अंदर श्रीलंकन मैनेजर की एक चीज़ को देखते हैं कि उस बेचारे को नहीं पता था, उसको इतना इस बात का इल्म नहीं था, और वो उसने एक सिर्फ वो स्टिकर लगा हुआ था, स्टिकर के ऊपर वो एक लिखा हुआ था, आई रियली डोंट रिमेंबर कि व्हाट इट वाज रिटन, बट उसके ऊपर कुछ कुरानी आयत या कुछ चीज़ें लिखी हुई थी और उसने उसको स्टिकर को जो है वो फाड़ दिया था। अल्लाह ताला माफ़ करे, अल्लाह ताला माफ़ करे। जिस तरह से ये सारी रियासती चीज़ें के सामने, रियासती इदारों के सामने ये सब मामला हो रहे होते हैं तो हमें यही साफ़ नज़र आ रहा था कि यार रियासत जो है ना वो बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर पड़ गई हुई है। आप ये मशाल खान का एक वाक़या है जो कि पिछले एक वक्त से गुज़रा है, ठीक है। उससे पहले वो दो भाइयों का वाक़या था सियालकोट के अंदर, जिस तरह से उन्हें 2011-12 के अंदर गालिबन या 2010 के अंदर, ये इन 3 सालों में से किसी दौरानिए के अंदर उन दो भाइयों को जो है, जो हाफ़िज़ कुरान भी थे, बोर्ड के टॉपर भी थे, मुझे उनके नाम नहीं याद, एक का नाम गालिबन मुगीस था, बट आई डोंट रियली रिमेंबर। लेकिन वो वाक़े के अंदर जैसे उनको मारा गया और वहाँ पे खड़े होकर लोग तमाशा देख रहे थे, ये सब चीज़ें जो हैं अनफॉर्चुनेटली ये इस तरह से एक आम तर होती जा रही हैं। उसके बाद फ़िरका वारियत के ऊपर जितने मसले मसाइल हैं वो सबके ही सामने हैं। उसके बाद अगर बात करें जबरी जबरन ये अपना दीन बदली की जाती है सिंध के अंदर, इंटीरियर सिंध के अंदर, वडेरा सिस्टम के अंदर जो भी चीज़ें ये सारी होती हैं उसके ऊपर कोई आवाज़ उठाने वाला नहीं है। अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह माफ़ करे। हम लोगों ने ना जो दीन को एक अपने फ़ायदे के लिए ना इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, इसके ऊपर कोई बंदा डर के मारे बात भी नहीं करता कि यार खुदा न खास्ता कल को कोई आके जो है आपके ऊपर कोई ऐसा इल्ज़ाम लगाए और आपके ऊपर एक मसले मसाइल हो जाएं। लेकिन हमें बहुत ही ज़रूरत है इसके ऊपर एक क्लैरिफिकेशन लेने की। हमें कुरान से तफसीर के साथ अगर हम पढ़ें तो हमें क्लैरिफिकेशन मिल सकती है। उलमा कराम जो हैं वो इसके ऊपर आके बात करें। टीवी के ऊपर कुछ ना कुछ स्टेट जो है, स्टेट को इसके ऊपर एक्शन लेना पड़ेगा। अगर स्टेट एक्शन नहीं लेगी तो ये फ़िरका वारियत, उसके बाद जबरन दीन बदली, और उसके बाद ऐसे वाक़यात किसी मतलब कोई किसी के ऊपर कोई बिना किसी शवाहिद के आप कोई भी इल्ज़ाम लगाएं और उसके ऊपर आप जो है वो कुछ भी कर सकते हैं।
ساتھ ہی ساتھ یہ چیزیں جو ہیں یہ بہت ہی زیادہ ایک کانسٹنٹلی یہ بڑھتی جا رہی ہیں. پتہ نہیں لوگ ایسا کیوں کرتے ہیں. ایک طریقہ کار ہے جس کے اندر آپ کا دین بھی شاید ہمارے یہی کہتا ہے کہ یار اس کے اوپر جو طریقہ کار ہے کہ وہ ریاستی قانون جو ہے وہ اس کے اوپر امپلیمنٹ ہوگا. اگر طریقہ کار جو ہے وہ اس کے اکارڈنگلی ہم چلیں کہ جی کہ اگر کسی نے خدا نخواستہ کسی بدبخت نے اگر یہ چیز کی بھی ہوتی ہے ناموس رسالت توہین رسالت جو ہے وہ کی بھی ہوتی ہے تو اس کے اوپر جو ہے وہ بہت کلیئر کٹ ایک جو ہے وہ ہم سٹانس لے سکتے ہیں کہ جی کہ ہم اس بندے کو اداروں کے حوالے کر دیں. اس کے بعد ادارے جو ہیں وہ اس چیز کی انویسٹیگیشن کریں. انویسٹیگیشن کرنے کے بعد جو ہے وہ اس کے اوپر جو بھی وہ فیصلہ سنائیں وہ سنا سکتے ہیں. لیکن اس طرح سے ایک آپ کا اپنے ہاتھ کے اندر قانون لے لینا تو انفارچونیٹلی وہ ایک چیز بڑی کلیئر کٹ ہمیں سامنے آ رہی ہوتی ہے کہ ہمارے جو ادارے ہیں وہ بہت ہی زیادہ کمزور ہیں. اسٹیٹ اگر پاور میں آ جائے تو اسٹیٹ لوگوں سے پریس کانفرنسز بھی کروا لیتی ہے. اسٹیٹ جو ہے وہ بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ بہت ساری چیزوں کو بھی ہینڈل کر لیتی ہے. لیکن اس کے اوپر جو اسٹیٹ ہے وہ پتہ نہیں کیا کرنا چاہ رہی ہے. مطلب کہ کسی بھی چیز کے اندر اگر ہم دیکھیں ہمارے انٹیریئر منسٹر صاحب جو تھے وہ جب یہ واقعہ ہو رہا تھا اس کے اوپر کوئی انویسٹیگیشن یا وہ سب کچھ کرنے کے اوپر جہاں پہ یہ سارے معاملات ہو رہے ہیں وہ جی بنس روڈ کراچی کے اندر جی کباب کھا رہے تھے اور اس کو ٹویٹ کر رہے تھے. خیر ان کو کیا ہی کہیں, ان کو فرصت بھی نہیں ہو سکتی. فرصت ملی ہوگی تو چلو بنس روڈ کے کباب انہوں نے کھا لیے, ساتھ میں تھوڑی بہت پروموشن بھی کرتی ٹویٹر کے اوپر. لیکن ایک وقت ٹھیک نہیں تھا اس چیز کے اوپر بات کرنے کا. اور دوسری سائڈ کے اوپر اگر ہم بات کریں تو آوے کا آوا ہی بگڑا ہوا ہے. مطلب نہ ہم انسانوں کے ساتھ اچھے سلیقے سے چل رہے ہیں, نہ ہی ہم آپس میں انسانوں کی طرح رہ رہے ہیں. جانور تو جانور, وہ بیچاری اونٹ کی جو ہے وہ ٹانگ کاٹ دی. میں نے وہ ویڈیو دیکھی نہیں, میں نہیں دیکھ سکتا, ایسی چیزیں مجھ سے نہیں دیکھی جا سکتی. لیکن وہ ایک جانور کی جو بد دعا ہے وہ بیچارہ جب رو رہا تھا اس نے اپنی زبان کے اندر اللہ تعالیٰ سے تو ہم وہ کچھ نہ کچھ کلام اس نے کیا ہی ہوگا. اس کی کوئی نہ کوئی ہائے جو ہے وہ رب کی ذات تک تو پہنچی ہوگی. تو یہاں پہ ایک چیز مجھے یاد آتی ہے, میں نے اس کو اپنے بہت عرصہ پہلے ایک رمضان کے اندر یہ واقعہ ہوا تھا کہ ایک خاص ایریا ہے, مجھے اس کا ذہن سے بالکل نام نکل گیا, اس کے پاس ایک گاؤں تھا. تو وہاں پہ جی وہ ٹینکر الٹ گیا تھا, اس کا آئل کا تیل کا ٹینکر الٹ گیا تھا. اور وہاں پہ جی لوگ وہ ٹینکر چوری کرنے لگے اور تقریباً 30 سے زیادہ لوگوں کی وہاں پہ نا جل کر ڈیتھ ہوئی تھی. تو وہ ایک بھائی صاحب نے وہاں پہ جی سگریٹ جلایا تو اس کی وجہ سے وہاں پہ آگ بھڑک اٹھی اور وہاں پہ بہت سارے لوگوں کا جو ہے وہ بیچارے جل گئے تھے. دین لیٹر آن وہ واقعے کے اندر ایک یہ سرکولیٹ کرتی ہے سوشل میڈیا کے اوپر چیز, جس کو میں نے بھی کاپی پیسٹ کیا اور میں نے نیچے مینشن کیا تھا کہ اس کی میرے پاس کوئی کلیم نہیں ہے, اس کو میں وہ ویریفیکیشن نہیں کر سکتا. لیکن وہ واقعہ اس طرح سے تھا کہ جی کہ وہاں پہ اس گاؤں, جس گاؤں کے وہ لوگ تھے, اس گاؤں کے اندر ایک ہندو ہوتا تھا. وہ ہندو تھوڑا سا پاگل تھا اور اس نے کسی ہمارے مسلمان بھائی کو کچھ کہہ دیا اور وہ ہمارے مسلمان بھائی کو ناگوار گزرا. تو انہوں نے اس کے اوپر توہین رسالت کا الزام لگا کہ جو ہے وہ اس بیچارے کو مار ڈالا. اور وہ کافی سارے لوگوں نے پھر مار ڈالا, اور اتفاقاً وہی جن لوگوں نے اس ہندو کو مارا تھا وہی لوگ جو ہیں وہ اس سارے واقعے کے اندر جل کے راکھ ہو گئے. وہی جھلس گئے اندر اس آگ کے اندر. وہ ٹینکر اور جو تیل کا ٹینکر تھا اس کی آگ کے اندر وہی لوگ جھلس گئے. تو نیچے ایک لڑکے نے جو کہ اس علاقے کا رہنے والا تھا, اس نے یہ مینشن کیا کہ ہاں جی یہ ایک سچا واقعہ ہے, یہ ایک حقیقت پہ مبنی ہے. تو اللہ تعالیٰ سے ڈر کے کہتا ہوں کہ بھئی اب یہ مجھے بھی نہیں اس بات کا پتہ کہ ہاں شاید توہین رسالت کی ہو. توہین رسالت اگر کی بھی ہوتی تو اس کا ایک طریقہ کار میں نے پہلے ذکر کیا اس کا. لیکن اگر یہ واقعہ ہو گیا ہے تو اس کے اوپر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی تو لاٹھی بے آواز ہے. وہ کسی بھی روپ کے اندر آ سکتی ہے, کسی بھی روپ کے اندر اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اپنا جلوہ دکھا سکتے ہیں, اپنی قدرت دکھا سکتے ہیں. باقی کیا ہی کہہ سکتے ہیں, اللہ ہم سب کے حالوں پہ رحم کرے, ہمارے ملک پاکستان پہ رحم کرے. ہر طرف سے پس رہا ہے, ہر طرف سے بیڑا غرقی ہوئے جا رہا ہے. یہ سوات وہ علاقہ ہے جو ایک ٹاپ ٹورسٹ اسپاٹ ہے, جدھر ہم بینگ پاکستانی باہر کے ملکوں کے اندر یہ لوگوں کو گوگل کے اوپر تصویریں اس کی دکھاتے ہیں, سارا کچھ کرتے ہیں, اور اس کے اندر جو ہے وہ ایسا انسیڈنٹ جو ہو رہا ہے تو بڑی انفارچونیٹ سی بات ہے. کوئی بھی ٹورزم کے لیے آپ کے ملک میں آنے کے لیے تیار نہیں. خیر اپنا خیال رکھیے گا, سبسکرائب ضرور کیجیے گا.